बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली का मामला हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में दायर नजर सानी दरखास्त वापस ले ली। ज़राए के मुताबिक नजर सानी दरखास्त इतराज़ात लगने के बाइस वापस ले ली गई। नई तरमीम शुदा दरखास्त जल्द दायर की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का हंगामी इजलास जारी है। अहम कानून साजी के मुसव्वदे पर गौर, इजलास में बड़ा फैसला मुतवक्के। वज़ीर कानून की बानी पीटीआई को जेल से निजी अस्पताल मुंतकिल करने के अदालती हुक्म पर ब्रीफिंग। दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो के कानून साजी में ताउन न करने के ऐलान के बाद पीपल्स पार्टी से राब्ते तेज। पीपल्स पार्टी को कानून साजी पर आमादा करने का टास्क वफाकी वज़रा इसहाक डार और मोहसिन नकवी को सौंप दिया गया। कौमी असम्बली में आज अहम कानून साजी का इम्कान। पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक हुकूमत ज़िमनी एजेंडे के जरिए कौमी असम्बली में आज अहम बिल पेश करेगी। बिल की तफसीलात खुफिया रखी जा रही है। बिल आज ही कवायद मुअत्तल करके मंजूर करवाने की कोशिश की जाएगी। नून लीग की तमाम अरकान को ऐवान में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। बिल पर हमायत के लिए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने गुज़िश्ता रात सदर जरदारी और बिलावल भुट्टो से मुलाकात की। बानी पीटीआई को पिम्स अस्पताल मुंतकिल किए जाने का इम्कान। हतमी फैसले का इंतजार। ज़राए के मुताबिक बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली के मामले पर हुकाम के दरमियान मुशावरत जारी है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अस्पताल मुंतकली से मुताल्लिक अहम इजलास में इंतजामी अमूर का जायजा लिया गया। पिम्स में मेडिकल बोर्ड और सिक्योरिटी इंतजामात पर गौर किया गया। इस्लामाबाद में होने वाले अहम इजलास के बाद बानी पीटीआई को पिम्स मुंतकिल करने का इम्कान बढ़ गया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुरीन से ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का टेलीफोनिक रब्ता, इलाकाई सूरत-ए-हाल और सिफारती रुझानात पर तबादला ख्याल किया गया। सियासी और सिफारती हल तलाश करने की कोशिशों पर बातचीत। ईरानी मीडिया के मुताबिक मौजूदा सूरत-ए-हाल के मुख्तलिफ ज़ावियों पर भी गुफ्तगू की गई। पाक ईरान दो तरफ़ा मुशावरत और ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान और शाम के ताल्लुकात का नया दौर। शामी वज़ीर ख़ारजा सरकारी दौरे पर इस्लामाबाद पहुँच गए। वज़ारत ख़ारजा के एडिशनल सेक्रेटरी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का इस्तकबाल किया। शामी वज़ीर ख़ारजा का दौरा दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन को फ़रोग़ की जानिब अहम पेशरफ्त करार। असद हसन को दौरे की दावत नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने दी थी। रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुसलसल चौथे रोज भी बारिश। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बर वक्त निकासियाब के लिए मुतल्लिका इदारे अलर्ट। रावलपिंडी में डिप्टी कमिश्नर की नशेबी इलाकों और नालों की मुसलसल मॉनिटरिंग की हिदायत। गुजरात में भी बादल जमकर बरसे। जलालपुर, जट्टा, खारिया, डोंगा में बारिश का पानी घरों में दाखिल हो गया। शहर के बेशतर फीडर ट्रिप करने से बिजली की फरहमी मुअत्तल। जहेलम, अटक, नारोवाल, डस्का, सुहावा में भी तूफानी बारिश। सड़कों पर कहीं कहीं फुट पानी जमा। सवाबी में भी तो बादल जोरों से बरसे। कई इलाकों में पानी ही जमा हो गया। शहरियों की नकल मकानी शुरू कर दी गई। मकान की छत गिरने से मलबे तले दबकर बाप और बेटी जान बहक, माँ और बेटा जख्मी हो गए। वस्ती अफ्रीकी जमहूरिया में सोने की कान बैठ की 100 से ज्यादा अफराद हलाक। हादसा कैमरून के सरहद के करीब ज़ैम्बोए गांव में पेश आया। लाशें और मलबे तले दबे अफराद को निकालने के लिए कार्रवाई जारी है। डीजल 32 रुपये 63 पैसे फी लीटर सस्ता। नई कीमत 363 रुपये 6 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोल 2 रुपये 97 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 337 रुपये 51 पैसे फी लीटर हो गई। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक कहते हैं कि रिफाइनरीज के ताउन से डीजल की कीमतों में नुमाया कमी की जा रही है। हुकूमत सस्ता ईंधन और टैक्सों में कमी के जरिए आवाम को रिलीफ देना चाहती है। वज़ीर इत्तलात अता तारन ने डीजल की कीमतों में कमी वज़ीर-ए-आज़म का आवाम के लिए तोहफा करार दे दिया। रोजाना पेट्रोल बम गिराने का मसला 32 रुपये कमी से हल नहीं होगा। 12 रबीउल अव्वल के बाद पूरा मुल्क बंद किया जाएगा। हाफिज नईमुर रहमान का ऐलान। पेशावर में पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ धरने के शुरका से खिताब में कहा कि हुक्मरानों ने लेवी खत्म न की तो पूरे मुल्क को इस्लामाबाद आने की कॉल देंगे। पेट्रोलियम लेवी आवाम की जेबों पर डाका है। लेवी पर 80 रुपये लीटर वापस लेना पड़ेगा।
عدلیہ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ ہوا تو فیصلہ سڑکوں پر ہوگا، بانی پی ٹی آئی ہسپتال سے واپس جیل جائے گے، بیرون ملک جانے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی عدلیہ کے ذریعے باہر آنا چاہتے ہیں، کسی ڈیل سے نہیں۔ 27 ستمبر ایک دن کا احتجاج نہیں، پورا پلان بنا ہوا ہے، اس بار کوئی کوتاہی نہیں کریں گے۔ اسمبلی کے 92 ایم پی ایز ہمارے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں، میرے خلاف کوئی سازش کرے مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ جو کہ دیکھ بھی سکتا ہے، سن بھی سکتا ہے، پیج ایک بھی ہو سکتا ہے، لیکن دال میں تو کچھ کالا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ ہے کیا، لیکن کچھ تو ہے۔ اگر حکومت کانفیڈنٹ ہے، کوئی مسئلہ ہے، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پھر میں غلط تھا۔ اگر کچھ ہے تو سامنے آج نہیں تو کل آ جائے گا۔ بلاول بھٹو کا اعتراضات دور ہونے تک حکومت سے تعاون سے انکار۔ اپوزیشن رہنماؤں سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ان ہاؤس تبدیلی پر توجہ نہیں، اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک پیج پر ہے یا نہیں اس پر تبصرہ نہیں کر سکتا۔ پیج ایک بھی ہو سکتا ہے لیکن دال میں کچھ کالا ہے، جلد سامنے آ جائے گا۔ صوبوں کے معاملے پر پیپلز پارٹی عوام کی رائے کے ساتھ کھڑی ہوگی، ہم زور زبردستی کسی چیز کو پہلے مانے نہ آئندہ مانیں گے۔ پنجاب کے خلاف کسی سازش کا سوچ بھی نہیں سکتا، ایک ساتھ الیکشن ہوتے تو آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہوتی۔ بلاول بھٹو کا بانی پی ٹی آئی کی ہسپتال منتقلی سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم، کہا کہ بہتر ہوتا عدالتی حکم کے بجائے حکومت خود قدم اٹھاتی۔ علاج کسی بھی قیدی کا حق ہے، چاہتے ہیں اپوزیشن قائمہ کمیٹیز کا حصہ بنے۔ اپوزیشن رابطے کے بعد رابطوں کا فقدان ختم ہو گیا۔ اپوزیشن اور حکومت الیکشن ریفارمز پر اتفاق رائے سے فیصلہ کر سکتے ہیں، ہمارے سامنے کسی ترمیم کا کوئی نقطہ سامنے نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ستھرا پنجاب ورکرز کو ہر ماہ کی 5 تاریخ سے قبل ادائیگی کا حکم، ہدایت پر 149 ورکرز کو ادائیگی مکمل کر لی گئی، بر وقت ادائیگی نہ کرنے پر سخت قانونی کارروائی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت دی کہ ایم ٹی واسا روزانہ 2 گھنٹے فیلڈ میں جائے اور صفائی کا جائزہ لے۔ دنیا میں ٹیکنالوجی اور اے آئی کے بغیر کچھ ممکن نہیں، آئی ٹی کے فروغ کے لیے انقلابی اقدامات کر رہے ہیں، حکومت کا ہر شعبہ ٹیکنالوجی پر منتقل ہو جائے گا، پنجاب کو ڈیجیٹل معیشت کا مرکز بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا لاہور میں آئی ٹی بورڈ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کی تقریب سے خطاب، کہا کہ تمام محکمے ڈیجیٹل سسٹم پر کام کر رہے ہیں، میرا کوئی وزیر نہیں، کوئی ڈپارٹمنٹ، کوئی افسر ایک دوسرے سے نہیں لڑتا۔ حکومت توانائی کے شعبے میں خود کفالت کی پالیسی پر عمل پیرا اصلاحات لائی جا رہی ہے۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا پاکستان انرجی کانفرنس سے خطاب، کہا کہ ملکی توانائی وسائل سے بھرپور استفادے کے لیے پرعزم ہے، توانائی کے شعبے میں گردشی قرضوں میں نمایاں کمی لائی گئی ہے، توانائی شعبے کے تمام حصوں کے درمیان ہم آہنگی ناگزیر ہے، توانائی کی طلب اور رسد میں توازن کے لیے مربوط منصوبہ بندی اہم ہے۔